تو इस चैप्टर की शुरुआत में हम स्कॉर्पियन गर्ल और हांजो का सीन देखते हैं, जहां वो दूसरी लड़की उनके सामने खड़ी थी और स्कॉर्पियन गर्ल को काफ़ी चोटें भी आई थी और बोलती है शिट, ये क्या है इस लड़की की दिक्कत, मेरे सारे अटैक इस पर काम ही नहीं कर रहे। और वो लड़की तो तैयार खड़ी थी फाइट के लिए। फिर स्कॉर्पियन गर्ल आती है दौड़कर फिर से अटैक करने के लिए, जिसको वो दूसरी लड़की बड़ी आसानी से रोक लेती है। इसी तरह से स्कॉर्पियन गर्ल कुछ और अटैक करती है जिनको भी वो बहुत ही आसानी से डोज कर लेती है और उल्टा स्कॉर्पियन गर्ल को ही उठाकर दूर फेंक देती है। लेकिन इतने में ही हांजो उसके पीछे से आता है उस लड़की पर अटैक करने के लिए, लेकिन वो लड़की भी ये नोटिस कर लेती है। पर काफ़ी देर हो चुकी थी और हांजो ने एक अटैक कर दिया था उस पर। फिर हांजो जंप करके पीछे आ जाता है और फिर उसको देखता है। तो वो लड़की कहती है कि तुम्हारे सारे अटैक यूजलेस हैं मेरे इस आर्मर की वजह से, ये स्टील से भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है तो तुम कैसे ही काट सकते हो इसे। फिर हमको इस लड़की की एबिलिटी बताई जाती है, मतलब इसने जिस इंसेक्ट का डीएनए इनहेल किया है उसकी एबिलिटी। ये अफ्रीका में पाया जाता है ये इंसेक्ट, और इसको बहुत ज़्यादा ही मतलब डिफेंसिव इंसेक्ट है और इसका आर्मर जो है वो बहुत ही ज़्यादा मजबूत है, जिसे कोई तोड़ नहीं सकता आसानी से। इसके कंधों पर जो आर्मर टाइप बना होता है वो इसको दूसरे शिकारियों से बचाता है। हम फाइट पे आते हैं जहां उस लड़की ने फिर से हांजो पर अटैक कर दिया था और हांजो को दूर फेंक देती है। जहां हांजो टप्पे खाता हुआ दूर जा रहा था, लेकिन स्कॉर्पियन गर्ल उस पर अटैक करने के लिए दौड़ती है और अटैक करते हुए सोचती है कि इसका ये आर्मर बहुत ज़्यादा ही सख्त है, क्या ये भी फूड ट्रेनिंग्स में से है। और अपने हाथ पर कुछ आर्मर टाइप चढ़ाकर बोलती है कि मैं भी किसी से कम नहीं, मैं भी बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हूँ, और एक जंप मारती है उस पर अटैक करने के लिए। लेकिन उस लड़की ने भी अपने कंधों से उस अटैक को रोक लिया था और अभी स्कॉर्पियन गर्ल की आर्मर की पावर बस 50% ही बढ़ी थी और उस लड़की का आर्मर चटकने लगा था, जिसको देखकर वो लड़की भी काफ़ी शॉक थी। जिसे टूटता हुआ देखकर वो स्कॉर्पियन गर्ल भी हंसती है, लेकिन वो लड़की भी एक डेवल सी स्माइल देती है। और फिर हमको उस इंसेक्ट के बारे में कुछ और डिटेल दी जाती है, जहाँ ये ब्लड टाइप अटैक करता है जिसकी वजह से जिसका दुश्मन है कुछ टाइम के लिए अंधा हो जाता है। और ये अटैक अभी उस लड़की ने स्कॉर्पियन गर्ल पर किया था। और स्कॉर्पियन गर्ल पीछे आकर बोलती है क्या मेरे आंखों में कुछ चला गया है। और फिर स्कॉर्पियन गर्ल बोलती है क्या इसकी वजह से मुझे दिखाई नहीं दे रहा। वो लड़की तो बोलती है कि इसे ज़्यादा पर्सनली मत लेना, तुम्हें तो पता ही है जंगल के कानून में अपने दुश्मन की नज़रों को कमज़ोर करना ही सबसे अच्छी स्ट्रेटजी कहलाती है। और वैसे भी इसका जो केमिकल है वो थोड़ा वीक है, तो ये ब्लाइंडनेस टेम्पररी ही रहेगी, कुछ देर में ठीक हो जाओगे तुम। और ये बोलकर उस पर एक ज़ोरदार अटैक कर देती है। मतलब ये अटैक कुछ ज़्यादा ही ज़ोर से लगा था स्कॉर्पियन गर्ल को। और वो लड़की बोलती है कि इतना टाइम के लिए तुम मेरा पंचिंग बैग बनोगी, ठीक है ना। ये बोलते हुए हंसते हुए आती है अटैक के लिए और स्कॉर्पियन गर्ल पर बहुत सारे अटैक कर देती है और एक अटैक करके पीछे फेंक देती है स्कॉर्पियन गर्ल को। और फिर पूछती है कि मैंने सुना था तुम्हें भी ब्रीडर ने पाला था बचपन में, लेकिन तुम उससे ज़्यादा वीक हो जितना मैंने सोचा था। वैसे मुझे अभी तुम्हारे उस फ्रेंड जॉन नाम था ना उसका, हाँ शायद, उसके लिए मुझे अभी बुरा लग रहा है जो तुम्हारे पीछे आया और अभी कैद में है। जिस पर स्कॉर्पियन गर्ल कुछ बोल नहीं पाती, लेकिन फिर एकदम बोलती है क्या तुम भी उस ऑर्फनेज से हो। थोड़ा अजीब सा शक्ल बना के बोलती है हाँ। और सच्चाई से बताऊं तो मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कोई पर्सन कहाँ से हो, लेकिन मुझे अभी भी उस ऑर्फनेज की स्ट्रॉन्ग मेमोरीज याद है। स्ट्रॉन्ग का मतलब तुम बेड भी ले सकते हो, जहाँ सारे लोग धोखा देने के लिए हर वक्त तैयार खड़े थे और बच्चों को बेच देते थे पैसों के लिए। लेकिन उन सब के बीच में था जॉन, तुम्हारा वो दोस्त जो काफ़ी उसूलों वाला था। जो सुनकर स्कॉर्पियन गर्ल बोलती है तुम क्या बात कर रही हो। तो वो लड़की बोलती है कि वैसे मैं किसी की साइड नहीं ले रही, ना मुझे इससे फ़र्क पड़ता है कि कौन अच्छा है या बुरा, पर वो सच में एक स्ट्रॉन्ग लड़का था। और स्कॉर्पियन गर्ल पर अटैक करते हुए बोलती है कि जिंदा रहना हो तो अच्छा बुरा कोई कुछ नहीं देखता, बस जिंदा रहने की कोशिश करता है, और यही तो जंगल का कानून है। ऐसी चीज़ें हैं जिनको इंसान अक्सर पसंद करते हैं कहानियों में। और थोड़ा ख़तरनाक होकर बोलती है कि लेकिन अगर सच्चाई में देखा जाए तो ऐसी एक चीज़ है जो कमज़ोर हो हमेशा दूसरे लोग उसको पीछे छोड़ जाते हैं, यही तो है इंसानों में भी। और एंटीना गर्ल को और पीटते हुए बोलती है कि
جب تم عام سی لڑکی تھی چھوٹی، تم اپنے فادر کے ذریعے ماری پیٹی جاتی تھی اور ابیوز ہوتی تھی، اور پھر جب وہ ٹائم آیا جب تمہیں اورفنیج والوں نے کڈنیپ کیا، تب بھی تم کچھ نہیں کر پائی، اور اس کی بجائے تم نے تقریباً اپنے اس دوست کو مار ہی دیا تھا جو تمہیں بچانے کے چکر میں پڑا تھا اور سارے وقت تمہاری ہی ہیلپ کرتا رہا۔ اسکورپن گرل یہ سب سوچ ہی رہی تھی، لیکن اتنے میں ہی وہ ایک اپر کٹ مار دیتی ہے اسکورپن گرل کو، اور ہم پھر دیکھتے ہیں اسکورپن گرل کی کافی حالت خراب تھی اور وہ نیچے پڑی تھی، لڑکی اوپر کھڑی تھی اور بول رہی تھی کہ اسے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ تم کتنا ہی اسٹرانگ ایکٹ کیوں نہ کرو، اگر تم اپنے مشکل حالات میں اپنے دوستوں کے لیے مصیبت بنتی ہو تو تم ایک کچرے سے زیادہ اور کچھ نہیں، یہی اصلی حقیقت ہے جو تمہیں سمجھنا ہوگا۔ کیا میں ٹھیک نہیں بول رہی ہے نا؟ اور پھر جیپ لپاتے ہوئے بولتی ہے کہ اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا تم ٹریش ہی کیوں نہ ہو، لیکن ایک فوڈ کے ذریعے تمہیں دیکھا جائے تو تم کچھ تو کام آ سکتی ہو، ہے نا؟ یہ بول کر بہت ہی کریپی وے میں اس کی طرف اپنا ہاتھ بڑھاتی ہے، لیکن اتنے میں ہی اچانک ہانزو آ جاتا ہے اور اس کے ہاتھ کو اپنے پیر سے روک دیتا ہے، جو دیکھ کر وہ لڑکی بھی حیران تھی، اور ہانزو اسکورپن گرل سے کہتا ہے کہ اب بچوں کی طرح رونے مت لگ جانا یار، یہاں تمہیں پتہ ہے بلائنڈنس کوئی ایسی چیز نہیں جو اتنی بڑی ہو، وہ ٹھیک ہو سکتی ہے ابھی، اور کیا ہی ہوا اگر تم نے تھوڑی مشکلیں پیدا بھی کر لی تو وہ دوست ہی تو ہوتے ہیں جو ایک دوسرے کے لیے مصیبت بھی بنتے ہیں اور ایک دوسرے کی ہیلپ بھی کرتے ہیں۔ کیا میں ٹھیک نہیں کہہ رہا؟ یہ ہنستے ہوئے بول رہا تھا اسکورپن گرل کو دیکھ کر۔ ہانزو کی یہ باتیں سن کر اسکورپن گرل میں بھی جوش آ جاتا ہے اور ہنستے ہوئے بولتی ہے کہ اب اپنے آپ کو اتنا بھی بڑا مت سمجھو۔ پھر ہانزو پیچھے ہٹتا ہے اور اسکورپن گرل آگے آتی ہے فائٹ کے لیے اور اٹیک کر دیتی ہے، جس کو وہ لڑکی ڈوج کر دیتی ہے اور سوچتی ہے کیا اس نے مجھے بالکل پرفیکٹلی ایم کیا تھا، یہاں تک کہ ابھی ٹھیک سے دیکھ بھی نہیں سکتی پھر بھی، اور یہ سب اسکورپین کی وائبریشن ایفیکٹ کی وجہ سے ہوتا ہے۔ لیکن پھر سے اسکورپین گرل ایک اپر کٹ مارنے کی کوشش کرتی ہے جس کو بھی وہ لڑکی ڈوج کر دیتی ہے، لیکن اچانک اس لڑکی کی آنکھیں بڑی ہو جاتی ہے، اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ اسکورپن گرل نے اپنی ٹیل اس کے کندھے میں دھسا دی تھی اور سوچتی ہے کیا اس کی پوچھ، پیچھے ہٹتے ہوئے سوچتی ہے کہ یہ کوئی بات نہیں، ایمپرر اسکورپین میں کوئی مشکل سے ہی پوائزن ہوتا ہے تو یہ ٹھیک ہے، اور یہ جو اسکار ملا ہے مجھے کندھے پر یہ بھی اتنا کوئی خاص ڈیمیج نہیں میرے لیے، لیکن اچانک اس کو ایک جھٹکا لگ جاتا ہے اور منہ سے بہت سارا خون نکلنے لگ جاتا ہے اس لڑکی کا، اس کے منہ کان ناک سب جگہ سے خون نکل رہا تھا اور وہ سوچتی ہے کیا اتنا خطرناک وینم یہ کیسے ہو سکتا ہے۔ پھر ہم کو ایمپرر اسکورپین کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ نارملی تو ایمپرر اسکورپین کے پاس پوائزن نہیں ہوتا، اور ہوتا بھی ہے تو بہت ہی ویک ہوتا ہے کیونکہ اس کی فزیکل جو ایبلٹی ہے وہ بہت زیادہ ہوتی ہے اور وہ ایک مضبوط آرمر اس کے پاس ہوتا ہے، اور اپنی پوچھ کو وہ کبھی کبھار ہی یوز کرتا ہے اسی لیے، لیکن اسکورپین گرل کے بارے میں یہ الگ ہے کیونکہ وہ 2 بار وینم کے پیٹ میں آ گئی تھی، اسی لیے اس نے ایک طریقہ نکالا اور اپنی باڈی میں وینم کو ایڈجسٹ کرنے لگی تاکہ اس کو وینم کے اگینسٹ ریزسٹنس مل سکے، اور یہ نتیجہ تھا اس کا، اور یہ سب ہوا اسکورپن گرل کے پرسنل اسائنمنٹ میں، اس میں نیٹروکسین کو انجیکٹ کیا گیا جو کہ بہت زیادہ ہی خطرناک پوائزن ہے یا وینم جو بھی کہہ سکو، اور اسکورپن گرل نے دوسرے اسٹوڈنٹس سے بھی وینم لیا جس کی وجہ سے اس کو وینم کے خلاف ایک اسٹرانگ ریزسٹنس ملا، اور اس کی باڈی بھی بہت زیادہ اچھے سے اڈاپٹ کر پائی وینم کو، اسی وجہ سے وہ اپنی باڈی سے اتنا خطرناک وینم نکال سکتی ہے۔ اور پھر اسکورپن گرل بولتی ہے کہ تم نے کہا تھا کہ کمزور سائٹ ہمیشہ کچرا ہوتی ہے نا؟ اور پھر اسکورپین ایمپرر سٹانس لے کر بولتی ہے کہ چلو دیکھتے ہیں اس کو کمپیئر کر کے کہ کون سی سائٹ سچ میں ٹریش ہے اور کون سی سچ میں پاورفل، اور اسی کے ساتھ یہ چیپٹر یہیں ختم ہوتا ہے، تو ملتے ہیں نیکسٹ چیپٹر میں۔